हल अता अलल इंसान हीनुम मिनद दहर लम यकुन शैय्यन मज़कूरा। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि इंसान अपने उस वक्त को याद कर, तू उस ज़माने को याद कर कि तू कुछ था ही नहीं, तेरा कोई वजूद ही नहीं था, तुझे कोई जानता ही नहीं था, तेरा कोई नाम व निशान भी नहीं था। उस ज़माने को याद कर, फिर हमने तुझे वजूद बख्शा, फिर तुझे बड़ा किया, फिर तुझे जवान किया, अक्ल व शऊर दी। अल्लाह ताला चाहता था तो तुझे पागल पैदा कर देता, मफलूज पैदा कर देता, तेरे हाथ पाँव को शल कर देता, तुझे चलना फिरना तेरे बस का नहीं था, हमने तुझे चलना फिरना सिखाया। ये तमाम नियामतें अल्लाह की हैं। इन नियामतों को हमेशा अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करके जहाँ तक हो सके अल्लाह का शुक्राना अदा करना चाहिए और याद करना चाहिए कि इंसान तो कुछ भी नहीं था। अब इंसान को दुनिया के अंदर राहत और तकलीफ़ दो ही रास्ते हैं। या तो इंसान राहत में रहता है, आराम में रहता है, सुकून में रहता है, या फिर किसी परेशानी में मुब्तला होता है, किसी मुसीबत में मुब्तला होता है, या कोई बीमारी लाहिक हो जाती है। ये तमाम चीज़ें क्यों होती हैं, इनके असबाब क्या हैं, किस वजह से मुसीबतें, परेशानियाँ और बीमारियाँ आती हैं। अल्लाह ने कुरान पाक में एक जगह फरमाया है, मा असाबतकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदियन नास। जितनी भी मुसीबतें, परेशानियाँ तेरी ज़िंदगी में आ रही हैं, ये सब तेरे अपने करतूत हैं, तेरे अपने अमाल हैं, तेरे अपने जो है अफ़आल हैं, तेरे अपने किरदार हैं। तूने अपने आप इन चीज़ों को बुलाया है। बीमारियाँ, आफतें, मुसीबतें दो तरह की होती हैं। एक तो अल्लाह तबारक व तआला अपने नेक बंदों को आज़माने के लिए मुसीबतें भेज देता है। कभी भी इंसान ये मत समझे कि मैं तो बड़ा नेक हूँ, मैं किसी का बुरा भी नहीं करता, मैं बेईमानी भी नहीं करता, किसी का हक़ भी नहीं मारता, किसी को गाली भी नहीं देता, किसी को बुरा भला भी नहीं कहता, मैं तो हर तरह से अल्लाह के तमाम हुकूक़ को जो है पूरी तरह अदा करता हूँ, और फिर मेरे ज़िंदगी में इतनी मुसीबतें क्यों हैं, ऐसी परेशानियाँ क्यों हैं, ऐसी मुसीबतें क्यों आ रही हैं। तो अल्लाह ताला कभी कभी अपने बंदों को परख के देखता है, बजा के देखता है, ठोक के देखता है कि मेरा बंदा मेरा कितना शुक्रगुजार है। राहत में तो ये तेरी शुक्रगुजारी कर रहा है, थोड़ा सा इसको मैं परेशानी दे के देखूँ फिर क्या करता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का मशहूर वाक़या, ये तो अल्लाह के नबी थे, वो तो अल्लाह के पैगम्बर थे, वो तो अल्लाह के रसूल थे। उनको अल्लाह ताला ने ऐसी लंबी बीमारी में मुब्तला कर दिया, कितने ही दिनों तक वो जो है उस बीमारी में मुब्तला रहे, तमाम के तमाम सड़ गए, गल गए, उनके तमाम का गोश्त जो है वो कीड़ों ने खा लिया, कीड़े पड़ गए पूरे जिस्म में। ये आजमाइश थी। अल्लाह ने अपने नबी को आजमाश के देखा था, उनको परख के देखा था, उनको बजा के देखा था। आज दुनिया के तख्ते पर सब्र अय्यूब मशहूर है। हज़रत अय्यूब जैसा सब्र किसी ने नहीं किया। इतने दिनों तक बस्ती ने बाहर ले जा के डाल दिया, बदबू उठ गई पूरे जिस्म में, बस्ती वाले परेशान हो गए और उनको कहा कि इसको दूर फेंको। बस्ती से दूर ले जा कर के एक जगह डाल दिया। सिर्फ उनकी बीवी उनके पास रही, वो खिदमत करती रही, बाकी सब अलग हो गए, बस्ती वाले दूर हो गए, सारे बस्ती वालों ने, घर कुनबे कबीले वालों ने छोड़ दिया, लेकिन बीवी उनकी खिदमत करती रही। अल्लाह ताला ने एक दिन आया और उनकी आजमाइश पूरी हो गई, उनका इम्तिहान पूरा हो गया, तो अल्लाह ताला ने उनकी बीमारी के शिफा के असबाब बना दिया और उनको अल्लाह ने शिफायाब कर दिया। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं अल्लाह वालों के लिए आजमाइश होती हैं, और कुछ लोगों के लिए उनके आमाल का, उनके करतूत का फल होता है। कुछ चीज़ें हदीस पाक में बताई गई हैं कि अगर खुल्लम खुल्ला बेहयाई होने लगे, एक तो आदमी कभी कभार कोई बेहयाई का काम कर देता है, अचानक कोई ऐसा गुनाह सरजद हो गया, कोई ऐसी ख़ता हो गई कि वो अचानक हो गई,
لیکن جب لوگ کھلم کھلا بے حیائی کرنے لگیں، کسی کی شرم نہ کریں، نہ بڑے کی شرم کریں نہ بوڑھے کی شرم کریں، نہ عالم کی شرم کریں نہ نیکوں کی شرم کریں نہ بدوں کی شرم کریں، کسی طرح بھی شرم و حیا جب اٹھ جاتی ہے کسی قوم سے، کسی بستی سے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر متعدی بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں، پھر بیماریاں اللہ بھیج دیتا ہے، طاعون جیسی بیماریاں، ایسی بیماریاں کہ جن کا کوئی علاج ہی نہ ملے، نہ ڈاکٹر علاج کر سکے نہ حکیم علاج کر سکے، ایسی بیماریاں پھیل جاتی ہیں اس قوم میں، اس برادری میں، ان لوگوں میں کہ جو بالکل بے حیائی پہ اتر آتے ہیں ہر طرح سے۔ بے حیائی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کی مختلف بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں اس طرح کی بے حیائی پیدا ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ایسی بیماری، ان کے جسم کے اندر ایسی کھجلی، ایسے پھوڑے پھنسی پیدا ہو گئے کہ سارے ملک کے حکیم ڈاکٹر پچ لیے لیکن کسی سے وہ ٹھیک نہیں ہوتے تھے، ان کا کوئی علاج نہیں، رات دن کھجاتے چھیلتے، اپنے بدن کو چھیلتے رہتے تھے، کھجلاتے رہتے تھے، ان کی کھجال مٹتی نہیں تھی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب دیا۔ اس طرح کی بہت ساری بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ آج کل جو ہے کینسر ایک ایسا مرض ہے، ایسی بیماری ہے، ڈاکٹر بھی پناہ مانگتے ہیں اس سے، بس اتنا ہے، بس بتا دیتے ہیں کہ کینسر ہو گیا، علاج کا علاج کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ بیماریاں اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ جب جو ہے قوم کے اندر بے حیائی، بد کرداری، بد فعلی پیدا ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پناہ دے اس طرح کی بیماریوں سے، ایسی بیماریاں۔ اور جب لوگ زکوٰۃ روک لیتے ہیں، دیکھیے شروع میں تو کوئی بھی انسان گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک دفعہ اس کو موقع دیتا ہے، اس کے گناہ کو معاف کر دیتا، پہلے گناہ کو اللہ ضرور معاف کرتا ہے۔ شروع میں اگر کسی سے کوئی خطا ہو گئی تو اللہ پہلی خطا پہ کبھی نہیں پکڑتا، اس کو موقع دیتا ہے کہ اے بندے غلط کر رہا ہے، سنبھل جا۔ اب وہ موقع کیسے دیتا ہے کہ اس کا خود کا دل کہتا ہے اس بات کو کہ تو غلط کر گیا، تو اس سے غلطی ہو گئی، گناہ ہو گیا۔ پہچان کیا ہے گناہ کی؟ پہچان کیا ہے؟ الاسم ما حاک فی قلبی کا فی نفسی کا، کہ جو تیرے دل پہ کھٹکا پیدا کر دے وہ گناہ ہے۔ آدمی کے احساس ہو گیا کہ ارے تو کیا کر دیا تو نے، کوئی چیونٹی پیر کے نیچے آ کر کے مر گئی اور دل پہ ایک دم کھٹکا ہوتا ہے تو وہ بھی گناہ ہے، کیونکہ وہ غلط ہو گیا، جان بوجھ کر وہ چیونٹی بھی نہیں مارنی چاہیے تھی، وہ بھی ایک اللہ کی مخلوق ہے۔ بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک شخص سے چوری ہو گئی، چوری کے گناہ میں پکڑا گیا، ایک نوجوان چوری کے کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ چور کی سزا شریعت میں ہاتھ کاٹ دینا ہے، جو بھی چوری کرے گا اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ کاٹنے کا حکم دے دیا۔ جب اس کو ہاتھ کاٹنے کے لیے جلاد لے جانے لگے، وہ چیخنے لگا، چلانے لگا، خدا کے واسطے مجھے چھوڑ دو، میرے تو میں پہلی غلطی ہوئی ہے، آئندہ نہیں کروں گا، یہ میری پہلی غلطی ہے، پہلی غلطی ہے۔ غور سے سننا، اس بات پر دھیان دینا، پہلی غلطی۔ چل جاتا رہا کہ میں تو زندگی میں میری تو پہلی چوری ہے، یہ پہلی غلطی ہوئی ہے۔ حضرت عمر سنتے رہے، کہنے لگے کہ ایسا نہیں، غلط بات ہے، پہلی غلطی پہ تو نہ اللہ پکڑتا ہے نہ پکڑواتا ہے، پہلی غلطی پہ تو پکڑ ہوتی نہیں ہے، نہ اللہ خود پکڑتا ہے نہ کسی سے پکڑواتا ہے، پہلی غلطی کیسے ہو سکتی ہے؟ تو انسان پہلی جب غلطی کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک احساس ہوتا ہے، کھٹکا لگتا ہے کہ سنبھل جا، اے بندہ غلط کر رہا ہے تو رک جا، برائی سے رک جا، لیکن پھر وہ نہیں رکتا، پھر خطا کرتا ہے، پھر خطا کرتا ہے، تو پھر اللہ کی پکڑ آ جاتی ہے۔